बात मानता था। नहीं तो अगर अंडर नए कॉन्स्टिट्यूशन के तहत 18 अमेंडमेंट में प्राइम मिनिस्टर क्या कर सकता है, मैं आपको बताऊं, सिर्फ और सिर्फ फॉरेन पॉलिसी, डिफेंस पॉलिसी और वो इदारे जो डेलीगेट नहीं हुए, डिवॉल्व नहीं हुए हैं प्रोविंस को, तो ना वो पानी, ना वो बिजली, ना वो गैस। मरकज लेने के लिए पंजाब तो इनको लेना पड़ेगा ना। अच्छा, वैसे ये बड़ी ज्यादती लाली साहब कर रहे हैं, ये नहीं, बिल्कुल ही कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म ऑफिस जो है वो होता ही कुछ नहीं है, वहाँ बचा ही कुछ नहीं है, ये कमाल है। खान साहब से कहें फिर वज़ीर आला पंजाब के लिए कंप्लेन कर लें जी, आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ें। अगर नहीं, बात सुनिए ना, आप समझ रहे हैं कि जो वजीर आजम बनेगा नेसेसरीली पंजाब को वो जीतेगा। डेफिनेटली मरकज का रास्ता यहीं से होके जाता है। नहीं, इट इज नॉट नेसेसरी। मगर अगर भी वो जीत जाए, मुझे बताएं एजुकेशन पॉलिसी सिंध का वो क्या कर सकता है? आप मुझे बताएं बिजली जो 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 क्या कहते हैं 100 एग्रीकल्चर सिंध का वो क्या कर सकता है? हेल्थ सिंध का वो क्या कर सकता है? कुछ काम तो सूबों के जिम्मे है ना। 18वीं तरमीम की इसीलिए गई थी ना लाली साहब। असल में बात ये है ना कि असल में हमारे जो है ना बहुत सारे हमारे बुजुर्ग जो खास तौर पर रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, इनका ये एक खास प्रिज्म में दुनिया को देखते हैं, बड़े काबिल लोग होते हैं, लेकिन जब ये उसको जनरलाइज करते हैं तो वो ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे मैं खारजा अमूर पे बोलना शुरू कर दूं। बात ये है कि ये बच्चा भी जानता है, सुनिए, आप मुझे लेक्चर ना दें, गुजारिश ये मेहरबानी से, ये जो मामला है कि वो क्या करेगा, अपोलॉजी अभी से अपोलॉजी स्टार्ट बैठ गए हैं कि क्या करेगा। भाई बात ये है कि ये उसने करना है, उसका वादा है, वो लीडर है, खड़े में पड़े हुए हैं कि मैं वोट मैं जो कहना चाहता हूं मैं कहूंगा, और अगर आप डिसएग्री करते हैं तरीके से डिसएग्री करें। ये क्या कहना कि मैं नहीं समझता और मैं बुजुर्ग हूं और मैं रिटायर हूं, तुम कौन हो? एक्सक्यूज मी, हेलो एक्सक्यूज मी, तुम ये तुमसे बात ना करें, जेब नहीं देता, मैं भी आपको एक्सक्यूज योरसेल्फ। मैं आपको तुम नहीं कह रहा, मैं आपको तुम नहीं कहूंगा, मैं नहीं कहूंगा तुम आपको। आराम से। अरे यार कहो या ना कहो, मैं यार भी नहीं कहूंगा। अगर आप डिसएग्री करते हैं तो बताएं। कैजुअल डिस्कशन नहीं है कि मैं आपको यार के मैं आपको यार क्या कहता है, कमाल है यार, ये को प्रोफेशनल कम से कम अल्फाज तो ये बुजुर्ग आदमी यार अपना डिसएग्री कर सकते हैं, तो रखे अपनी गुफ्तगू, डिसएग्री तो कर सकते हैं। चलो मुझे ब्रेक लेने दे। हिलाली साहब डिसएग्री करना तो उनका हक, डिसएग्री कर सकते हैं। बहरहाल आपको उनकी बात बुरी लगी हो, हिलाली साहब को आपकी बात, मैं माजरत कर लेती हूँ। मुझे ब्रेक लेती हैं, वापस आते हैं छोटे से वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हिलाली साहब, पीपल्स पार्टी ने भी आज टैकी ग्राउंड में जलसा किया। जाहिर है खान साहब के जलसे से कंपैरिजन तो नहीं किया जा सकता, खान साहब का लाहौर वाला जलसा तो बहुत बड़ा है। आप समझते हैं कि एमक्यूएम का गढ़ है, जाहिर है सब जानते हैं एमक्यूएम का गढ़ है, एमक्यूएम के लिए चैलेंज है वो एमक्यूएम जो खुद टूट फूट का शिकार है। शायद बात असल ये है कि एमक्यूएम जो है इस वक्त वो पीएसपी है एमक्यूएम। हाँ, तो ये कहना कि एमक्यूएम है, पता नहीं मेरे ख्याल में कितना एक्यूरेट होगा, मगर एमक्यूएम अगर पीएसपी बन गया है तो फिर मेरे ख्याल में जो लोग आए हैं वो गुड ऑर्गेनाइजर्स हैं, पुराने एमक्यूएमाइट्स हैं, उनको लोग जानते हैं, शायद वो पॉपुलर भी हो। और कमाल जो है एडमिनिस्ट्रेटिवली उसने काफी अच्छा काम किया है कराची में, और 40 साल के बाद यहाँ पर ऐसे जलसा किया है पीपल्स पार्टी ने। इसकी वजह तो यही है ना कि एमक्यूएम खुद बिखर गई तो उनको मौका मिला इतना क्राउड इकट्ठा करने का और ऐसे बड़ा जलसा करने का। आई थिंक ये भी रीजन है। हाँ, शायद ये भी हो, मगर मैं आई डोंट नो, इतना मुझे नहीं पता कि पीपीपी फ्रॉम अ सिंधी पार्टी, सिंधी नेशनल पार्टी, क्या कराची में नॉन सिंधीज भी उसके साथ हैं? कुछ तो जरूर हैं, मगर कितना है? और जब उनके पास एक ऑल्टरनेटिव होता है, मिसाल के तौर पे नेशनल अवामी पार्टी है, वो क्या कहते हैं अवामी पार्टी है, ज़्यादातर उसमें पठान हैं, बहुत कम सिंधी आप देखेंगे उनमें, ना एमक्यूएम आप देखेंगे, ना उर्दू स्पीकिंग आप देखेंगे ये पठान पार्टी में, साथ साथ एमक्यूएम में ज़्यादातर आप उर्दू स्पीकिंग दे। तो मेरे अपने ख्याल में अभी तक कराची का तकसीम जो है वो है एथनिक ग्राउंड पे, मगर पीपीपी जो एक जमाने में बड़ी अच्छी नेशनल पार्टी होती थी, क्या उनका अभी तक नेशनल होल्ड है खासतौर कराची में? मैं नहीं समझता।
اس لیے شازیہ کہ انہوں نے کراچی کو کیا کیا, کتنے سال سے وہ پاور میں رہے ہیں ود ایم کیو ایم الطاف, اور کیا کیا انہوں نے. تو لوگ بڑے ڈسلوژنڈ ہیں, اور یہ پی ایس پی کا جو اب رائز ہے یہ اسی لیے ہے کہ وہ دیکھتے ہیں, کہتے ہیں بھئی ایک آدمی ایڈمنسٹریشن جانتا ہے. رائز ٹف ٹائم دے سکتا ہے پیپلز پارٹی کو. دیکھیے پیپلز پارٹی کے لیے پہلے تو ایک مشورہ میں بطور شہری یہ دینا چاہوں گا کہ اب یہ جب جلسے جیسے انہوں نے کیا آج بھی, ان کو جس طرح کرائے پہ بینرز وہ آپ خرید سکتے ہیں, اسٹیج خرید سکتے ہیں, آپ ساؤنڈ سسٹم لگوا سکتے ہیں, آپ ارینجمنٹ سارے کرواتے ہیں نا, انہیں چاہیے یہ کرائے پہ آپ کو اسپیکر بھی لے کے آیا کریں. کیونکہ بلاول سے پہلے بھی جو لوگ اسپیچ کر رہے تھے, مطلب وٹ اے فائن وومن, آئی ریئلی ریسپیکٹ ہر, شیری رحمان صاحبہ, بٹ شی از ناٹ اے پبلک اسپیکر فار گاڈ سیک. رضا ربانی صاحب آئے, وہ بھی دیکھ کر دکھ ہو رہا تھا, یعنی اچھا اس کے بعد بلاول خود آئے تو وہ بھی سچی بات ہے کہ آج ان کی پرفارمنس وہ نہیں تھی جو اس سے بہتر پرفارم یہ پہلے کر چکے ہیں. تو اچھا پھر جو وہ جس ذاتی حوالے سے کراچی کو اپیل کرنا چاہ رہے تھے کہ میں کراچی میں پیدا ہوا ہوں, میں پلا بڑا ہوں, میں نے سانس لی ہے, یہ ساری چیزیں ان کے بیسیکلی وہ اپنی نالائکیاں مجھے لگ رہی تھیں کہ اگر اس کے باوجود کراچی کا جو حال ان کی وزارت اعلیٰ میں اب یعنی 10 سال مکمل ہونے کو ہے, تو اب یہ اگر یہ کراچی سے اتنا پیار کرتے ہیں اس کے باوجود کراچی کا یہ حال ہے, خدا نہ خواستہ یہ دیکھیے حکومت صوبائی ان کی تھی, ان کی صوبائی ان کی حکومت تھی, یہ اس سے اب یہ کیسے کہہ سکتے ہیں آپ ایک سلسلہ, جب آپ بھٹو کا نام لے رہے ہیں تو آپ ایک تسلسل کی بات کر رہے ہیں. بالکل صحیح, آپ یہ نہیں کہہ رہے کہ میں علیحدہ سے کوئی شخصیت آ گیا, آپ کے پیچھے جو اثاثہ چل رہا ہے آپ اسی کو جب اٹھا کے چلیں گے تو اس کی کارکردگی کر کے چلیں, اس کی کارکردگی کو آپ کے جانچا جائے گا, اٹ از اونلی نیچرل. بالکل صحیح. جی کیا کہہ رہے ہیں لالی صاحب, مجھے آگے بڑھنا ہے. میں یہ ان سے اس بات پہ بالکل اگری کرتا ہوں, اور ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک تھوڑا سا ایک اسٹیٹسٹک دینا چاہتا ہوں کہ آپ یقین کر سکتی ہیں کہ یہ جو ٹینکر مافیا ہے, اتنا کرپشن پھیل گیا ہے کہ 15 کروڑ ہر روز ایک جگہ جاتا ہے. ان کو پانی ملتا ہے 300 اور 400 روپے کے لیے, اور بکتا ہے 6000. اب جب لوگوں کو یہ پتا ہے شازیہ, آپ مجھے بتائیں کہ کون سا پروونشل گورنمنٹ ہے, کون چلا رہا ہے اس پروونس کو, تو وہ کیسے خوش ہوں گے ان کے ساتھ. بالکل صحیح, بالکل صحیح. جو بھی کہے, میں کہتا ہوں نئے اسپیکر بھی آ جائے, اگر ان کا پرفارمنس ایسا ہو, they will not get. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. پروگرام کا وقت بالکل تھوڑا سا رہ گیا. اب جنرل ریٹائرڈ اعجاز اعوان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم, بہت شکریہ جنرل صاحب, میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی وعلیکم السلام, جی آ رہی ہے. جنرل صاحب, پی ٹی ایم والے کہتے ہیں کہ ہمارے جو مطالبات ہیں وہ آئینی ہیں, قانونی ہیں, لیکن یہ کون سا آئین اور قانون ہے کہ آپ اپنے جلسے میں پاکستان کا جھنڈا لانے کی اجازت نہیں دیتے؟ کہ کیا عزائم, کیا یہ میسج دینا چاہ رہے تھے ان کے, یہ جو آج انہوں نے کیا ہے؟ دیکھیں شازیہ, بات یہ ہے کہ جب کراؤڈ ہوتا ہے اور بہت سارے لوگ کسی جگہ جمع ہوتے ہیں تو وہاں ہر طرح کی, اب یہ کوئی ایسا اسکرین کراؤڈ تو ہے نہیں کہ اس میں صرف پی ٹی ایم کے لوگ تھے, یا اس میں کس کماش کے اور کون کون لوگ تھے, کیا عزائم لے کر آئے ہوئے تھے. تو جہاں تک ان کے مطالبات کا ہے, یس ان کو مطالبہ کرنے کا حق ہے, ان کا مطالبہ سننا چاہیے, ان کو ڈائیلاگ میں انگیج کرنا چاہیے, ان کے جو جائز مطالبات ہیں ان پہ توجہ دینی چاہیے. لیکن ان کے مطالبات پہ جرگہ قائم ہو چکا نا. ہاں میں وہی کر رہا ہوں. تو اب وہ ایک موومنٹ کی صورت میں نکلے ہوئے ہیں, اپنے لیے سپورٹ گارنر کر رہے ہیں, لیکن سوات اور یہ کے پی کے کا ایریا ایسا ہے اور اس میں کچھ جگہ پہ ایسے ہڈن لوگ موجود ہیں جو چاہتے ہیں کہ اس سارے پروسیس کو سیبوٹاج کیا جائے, اور پاکستان کے فلیگ کو جو ہے بیچ میں جب ہم نہیں